मैंने अपनी बेटी की शादी जिस घराने में की थी वो इंतहाई अच्छे लोग थे। उन्होंने अपने महल जैसे घर में मेरी बेटी को शहजादियों की तरह रखा हुआ था। मेरी बेटी की सास तो हर वक्त मेरी बेटी की तारीफें करती रहती। खानदान में किसी के घर जाती तो मेरी बेटी को साथ ले जाती और जितनी देर वहां बैठती बस मेरी बेटी की तारीफें ही किया करती रहती। मैं बहुत खुश थी। पूरे खानदान में मेरी बेटी की धूमें मची हुई थी और मेरा दामाद भी मेरी बेटी की हर बात मानता था। मैं हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती थी। शादी के कुछ माह बाद मेरी बेटी हामला हो गई और 5वें महीने डॉक्टर ने ये खुशखबरी भी सुना दी कि मेरी बेटी एक बेटे को जन्म देने वाली है। मगर बेटा पैदा होने से पहले ही मेरी बेटी का इंतकाल हो गया। मैं बेटे की मैयत के पास बैठी रो रही थी जब एक मुलाजमा ने मेरे कान में कहा कि तुम्हारी बेटी जिंदा है। इन जालिमों ने तुम्हारी बेटी के साथ बहुत जुल्म किया है। मुलाजमा की बात सुनकर मैंने बेटी का कफन हटाया तो मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि उन जालिमों ने मेरा नाम रजिया है। मेरे शोहर को फौत हुए कई साल गुजर गए थे। मैं अपनी बेटी लाइबा के साथ अकेली रहती थी और एक प्राइवेट स्कूल में टीचर की जॉब करती थी। लाइबा अब 20 साल की हो गई थी। मेरी बेटी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी और मैंने उसकी तालीम और तरबियत में भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी। अब मैं भी बूढ़ी हो चुकी थी। बेटी को जवान करने के बाद माँ होने के नाते मेरी आखिरी फिक्र उसकी शादी की रह गई थी। मैं चाहती थी मेरी बेटी की शादी किसी सुलझे हुए अमीर घराने में हो, जहाँ उसकी बाकी जिंदगी आराम और सुकून से गुजरे और मेरे लिए भी कुछ आसानी हो। मैंने अपने कुछ दोस्तों और टीचर्स को कह दिया था कि मेरी बेटी के लिए कोई मुनासिब सा रिश्ता नजर आए तो मुझे जरूर इत्ला दें। कुछ दिनों बाद मैं एक दिन स्कूल में बैठी बच्चों के टेस्ट चेक कर रही थी कि टीचर अनम मेरे पास चली आई और मुझे बताने लगी कि उसकी बहन अपने बेटे के लिए रिश्ता ढूंढ रही है। घराना अच्छा और खाता पीता है, लड़का भी इकलौता है और बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करता है। मैंने तो तुम्हारी बेटी का ही रिश्ता यहाँ करवाना है। टीचर अनम ने इतने मान और यकीन से कहा था कि मैं भी खुश हो गई थी। वैसे भी वो मेरी करीबी दोस्त थी, इसलिए मैंने उसकी बात मानकर लड़के वालों को घर आने की दावत दे दी। उस दिन मेरे दिल को कदरे इत्मीनान हुआ कि अब मेरी फिक्रें कम हो जाएंगी और मेरी बेटी भी ऐश करेगी। कुछ दिन बाद लड़के की माँ और उसकी बहन मेरी बेटी को देखने हमारे घर आए तो सामान से लदे हुए थे। वो मेरी बेटी से मिलकर इतना खुश और मुतासिर हुई कि मुझे सोचने का मौका ही ना दिया और मुझसे हाँ करवा के ही दम लिया। मुझे भी वो लोग सुलझे हुए और खानदानी लगे थे। मैं भी अपनी बेटी के नसीब खुलते देखकर खुश हो गई थी। लड़के वालों ने जल्दी शादी करने पर इसरार किया था, जिस पर मुझे कोई एतराज नहीं था। यूं चंद मुलाकातों में ही मैंने लड़के को भी देख लिया, जो कि मुझे बहुत पसंद आया था। लड़के का बाप फौत हो चुका था, माँ और एक छोटी बहन ही थी, और दूसरा ये कि वो मेरी दोस्त टीचर का भांजा भी था। इसलिए मुझे इत्मीनान था कि मेरी बेटी अब खुश रहेगी। मैंने दिन रात लगाकर अपनी सारी जिंदगी की जमा पूंजी से बेटी की शादी की तैयारियां शुरू कर दी और शादी करने में कोई कसर ना छोड़ी थी। उसे सब कुछ जो एक माँ दे सकती थी मैंने देकर अपनी दुआओं के साथ रुखसत कर दिया। शादी के बाद मेरी बेटी 2-3 मर्तबा मेके आई तो उसके चेहरे पर अंदरूनी सच्ची खुशी और सुकून था। मेरी बेटी का कहना था कि उसकी सास उसकी बहुत तारीफें करती है, घर का कोई काम नहीं करने देती, जहाँ भी जाती हैं उसे साथ ले जाती हैं। मेरी बेटी की इजाजत के बगैर कोई काम नहीं करता और मेरा दामाद भी मेरी बेटी से बहुत मोहब्बत करता है। मैं लाइबा की बात सुनकर बहुत खुश हुई थी। मेरी बेटी की शादी अमीर घर में हुई है, लेकिन कुछ महीनों बाद जब वो हामला हुई तो उसने मुझे ये खबर सुनाकर बेचैन कर दिया कि वो अपनी सास के साथ गांव में रहने जा रही है, क्योंकि उसका शोहर काम के सिलसिले में मुल्क से बाहर जा रहा है और अब मेरी बेटी और उसकी सास गांव वाली हवेली में रहेंगे। मैं अपनी बेटी की जुदाई का सुनकर बहुत उदास हो गई थी। मैं दिल पर पत्थर रखकर उससे मिलने गई और वो भी मुझसे मिलकर खुशी खुशी सास के साथ गांव चली गई। मैं उसके जाने के बाद कुछ दिन तो उदास रही, मगर वो रोज अपनी खैरियत की इतला देती रहती। ऐसे ही 5 माह गुजर गए। फिर एक दिन उसने मुझे ये खुशखबरी भी सुनाई कि वो बेटे को जन्म देने वाली है और बहुत जल्द वापस शहर आ जाएगी। मैं उसकी बात सुनकर बहुत खुश हुई थी, मगर उस दिन के बाद से लाइबा ने मुझे फोन नहीं किया था। फिर एक दिन मेरी बेटी के ससुराल से अचानक फोन आया कि अचानक तबीयत खराब हो जाने की वजह से लाइबा का इंतकाल हो गया है।
میرے لیے یہ خبر کسی بڑے طوفان سے کم نہ تھی۔ اس جان لیوا خبر نے میری تو کمر ہی توڑ کر رکھ دی تھی۔ میں نے رو رو کر اپنا حال برا کر لیا تھا۔ مجھے اپنی بیٹی کے سسرالی گاؤں کا کچھ علم نہیں تھا۔ مجھے جلدی ہی اس کے جنازے میں گاؤں پہنچنا تھا۔ میں نے اپنی دوست انم کو کال کی تو اس نے مجھے بتایا کہ وہ بھی گاؤں جا رہی ہے، وہ مجھے ساتھ لیتی جائے گی۔ سارا راستہ میں اپنی بیٹی کے غم میں رو رو کر نڈھال ہو گئی تھی۔ 3 گھنٹے کے تھکا دینے والے سفر کے بعد میں گاؤں پہنچی تھی۔ اس دوران میں نے اپنی بیٹی کے سسرالیوں کی منتیں کی کہ میرے آنے تک میری بیٹی کو دفنایا نہیں جائے، کیونکہ میں آخری مرتبہ اسے دیکھنا چاہتی تھی۔ میں جب اپنی بیٹی کے سسرال پہنچی تو گھر میں مہمانوں کا خوب رش لگا ہوا تھا، لیکن یہ بات بڑی حیران کن تھی کہ میری بیٹی کو ایک الگ کمرے میں اکیلی چارپائی پر رکھا ہوا تھا۔ میں روتے ہوئے اپنی بیٹی سے لپٹ گئی اور دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ شوہر کی وفات کے بعد بیٹی ہی زندگی کے جینے کا سہارا تھی، وہ سہارا بھی آج چھن گیا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد کچھ خواتین اندر آئیں اور مجھے کہا کہ اب جنازے کا وقت ہونے والا ہے، آپ باہر آ جائیں۔ مرد اندر آ کر میت کو اٹھا کر لے جائیں گے، لیکن اس دوران عجیب واقعہ پیش آیا۔ ایک ملازمہ مجھے پانی پلانے کے لیے میرے قریب ہوئی اور اس نے مجھے کہا کہ میں تھوڑی دیر بعد سب خواتین کو کمرے سے نکل جانے کا کہوں تو وہ مجھے میری بیٹی کے متعلق کچھ بتانا چاہتی ہے۔ یہ سن کر میں بے چین ہو گئی اور میں نے خواتین سے درخواست کی کہ کچھ دیر اس کمرے میں مجھے میری بیٹی کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیا جائے۔ ویسے بھی اب یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھے چھوڑ کر جا رہی ہے، میں کچھ وقت اکیلے بتانا چاہتی ہوں۔ میری بیٹی کی ساس نے سب عورتوں کو کمرے سے نکال کر صرف ایک ملازموں کو کمرے میں چھوڑ دیا۔ میں ایک بار پھر اپنی بیٹی سے لپٹ کر رونے لگی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میری بیٹی طبعی موت نہیں مری۔ اسی متعلق ملازمہ مجھے بتانا چاہتی تھی۔ میرے پاس کھڑی ملازمہ کچھ دیر میرے چہرے کی طرف دیکھتی رہی اور پھر دوڑ کر میرے پاس آئی۔ اس نے میرے کان میں سرگوشی کی کہ میری بیٹی زندہ ہے۔ میں نے اس کی طرف غیر یقینی سے دیکھا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ تب اس نے مزید کہا کہ خود ہی دیکھ کر یقین کر لو۔ میں نے فوراً بیٹی کا کفن ہٹایا تو مجھے محسوس ہوا کہ میری بیٹی کی سانسیں مدھم چل رہی ہیں۔ البتہ اسے کوئی ایسی زہریلی چیز کھلائی گئی تھی جس سے اس کے ہونٹ اور سارا جسم نیلا پڑ چکا تھا۔ ملازمہ جھوٹ نہیں بول رہی تھی، میری بیٹی سچ میں زندہ تھی، لیکن اسے جلد سے جلد ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت تھی۔ میں نے ملازمہ کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ وہ میری مدد کرے، اس کے بدلے میں اسے منہ مانگی قیمت دینے کو تیار ہوں۔ ملازمہ نے فوراً حامی بھر لی اور وعدہ کیا کہ وہ میرا پورا ساتھ دے گی۔ میں نے اسے اپنے شوہر کی آخری نشانی، سونے کے 2 کنگن جو میں ہمیشہ اپنی کلائیوں میں پہنے رکھتی تھی، اتار کر ملازمہ کی مٹھی میں دبا دیے اور جلدی سے اپنی چادر اتار کر ملازمہ کو دے دی تاکہ وہ میری بیٹی کو یہ چادر پہنا کر کسی بھی طرح یہاں سے فوراً لے جائے۔ ملازمہ نے میرے موبائل سے اپنے شوہر سے مدد طلب کی اور بڑی مشکل سے میری بیٹی کو دوسرے دروازے سے نکال کر لے گئی۔ میں بیٹی کا کفن خود اوڑھ کر لیٹ گئی کیونکہ مجھے اب سچ کا پتہ لگانا تھا کہ میری بیٹی کے ساتھ آخر یہ ظلم کیوں ہوا تھا۔ ملازمہ نے سمجھداری سے میرا چہرہ کفن میں چھپا دیا اور تھوڑی دیر بعد سب کو بلا کر کہا کہ لائبہ کی ماں اپنی بیٹی کا آخری دیدار کر کے پچھلے دروازے سے نکل گئی ہیں۔ وہ جاتے ہوئے کہہ گئی ہیں کہ آج سے میرا اس خاندان سے کوئی تعلق نہیں رہا اور میری بیٹی کو یہیں دفن کر دیا جائے۔ ملازمہ کی بات سن کر گاؤں کی عورتیں مجھے لان تان کر رہی تھیں اور میری بیٹی کی ساس اور اس کی بہن مجھے باقاعدہ برے برے القابات سے نوازنا شروع ہو چکی تھی۔ میں ان کی زبان سے اپنے خلاف اگلتی ہوئی غلاظت سن کر دنگ رہ چکی تھی، لیکن میں سانس روکے کفن میں چھپی رہی۔ کچھ دیر بعد مرد حضرات آئے اور جنازے کی چارپائی کو اٹھا کر لے گئے۔ میں نے یہاں اپنی زندگی کی سب سے بڑی آزمائش کے ساتھ مقابلہ کیا تھا اور بہت ہمت اور حوصلے کے ساتھ سب کچھ سہا تھا۔ ایک ایسا کڑا امتحان صرف ایک ماں ہی پاس کر سکتی ہے۔ اب باقاعدہ میرا جنازہ پڑھایا گیا اور مجھے قبر کی گہرائیوں میں اتارا گیا۔ میں یہ سب کچھ دیکھتی سنتی اور برداشت کرتی رہی۔ جب گورکن نے قبر کو بند کر کے کچی مٹی کا لیپ لگایا تو ڈر اور خوف سے اس دن مجھے اپنی سانس حقیقی معنوں میں بند ہوتی محسوس ہوئی تھی۔ میں دل ہی دل میں دعائیں کرتی رہی کہ جلد اس مصیبت سے باہر نکل آؤں۔ جب تمام رسومات کی ادائیگی کے بعد سب لوگ قبرستان سے رخصت ہو گئے تو پھر وہی ملازمہ جو میری بیٹی کو لے کر گئی تھی وہ چپکے سے وہاں چلی آئی۔ اس نے جلدی جلدی مجھے باہر نکال لیا
اور ہم دونوں نے مل کر قبر کو دوبارہ پہلے کی طرح بند کر دیا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور فوراً اپنی بیٹی سے ملنے کی خواہش ظاہر کی، جس پر وہ مجھے اپنے ساتھ گاؤں سے دور ویرانے میں لے آئی، جہاں ایک جھونپڑی میں میری بیٹی کو اس نے سب سے چھپا کر محفوظ رکھا ہوا تھا۔ میں نے ملازمہ کا شکریہ ادا کیا اور بیٹی کی جان بچ جانے پر رب کا شکر ادا کیا۔ یہاں میں نے ملازمہ سے اصل کہانی پوچھی کہ میری بیٹی کے ساتھ یہاں کیا ہوا ہے، جس پر اس نے مجھے بتایا کہ میں ان کے گھر میں ملازمہ ہوں۔ تمہاری بیٹی کی ساس ویسے تو تمہاری بیٹی کی تعریفیں کرتی نہیں تھکتی تھی، مگر وہ اسے روز کھانے میں کوئی دوا ملا کر دے رہی تھی۔ میں پہلے سمجھ نہ سکی، مگر جیسے جیسے تمہاری بیٹی کی طبیعت بگڑی، اس نے اپنا بچہ بھی اس دوران کھو دیا، تو پھر مجھے اندازہ ہوا کہ اس کے بچے کو جان بوجھ کر مارا گیا ہے اور اب یہ لوگ تمہاری بیٹی کی بھی جان لینا چاہتے تھے۔ پھر ایک دن مالکن نے مجھے ایک زہریلی جڑی بوٹی شربت میں ملا کر دی اور کہا کہ لائبہ کو دے آؤ اور اسے کہو کہ یہ دوا پی لے۔ میں وہ شربت آدھے سے زیادہ گرا چکی تھی، مگر پھر مالکن نے مجھے دیکھ لیا اور میں نے آخری 2 گھونٹ جلدی سے لائبہ کو پلا دیے، جس سے اس کے دل کی دھڑکن کچھ وقت کے لیے رک گئی اور جسم نیلا پڑنے لگا اور دیکھنے والوں کو یوں لگا جیسے یہ مر گئی ہے، مگر یہ حقیقت میں زندہ ہے اور جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ اس ملازمہ کی پوری بات سن کر میں تو سکتے میں آ گئی تھی کہ یہ کون لوگ ہیں اور ان کو میری بیٹی سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے، جس کے بدلے میں انہوں نے میری بیٹی کو اتنی تکلیف دی، حتیٰ کہ اس کا بچہ بھی مار دیا۔ بچہ تو ان کے اپنے بیٹے کی بھی اولاد تھی، پھر بھی رحم نہ کیا۔ بہرحال ان سوالوں کے جواب میری بیٹی ہی دے سکتی تھی، جو میرے سامنے زندگی اور موت کی کشمکش میں پڑی تھی۔ چند روز تک ہم اس ویرانے میں چھپے رہے۔ اس دوران ملازمہ آتی اور میری بیٹی کا علاج کرتی، جس سے اس کی طبیعت اب سنبھل رہی تھی۔ ساتھ ہی وہ ملازمہ مجھے بیرونی دنیا کی خبریں بھی پہنچاتی رہی، جیسا کہ میرے داماد کو اپنی بیوی کی موت کی اطلاع دے دی گئی تھی، لیکن وہ اب واپس آیا ہے۔ دوسری جانب میری بیٹی نے اب خود سے اٹھ کر اٹھنا بیٹھنا اور کھانا پینا شروع کر دیا تھا۔ جب وہ زیادہ بہتر ہو گئی تو میں نے ساری کہانی سنائی، جس پر اسے بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ آج تک اس کے سسرال والوں نے کبھی بھی اس کے سامنے برا رویہ نہیں رکھا، بلکہ انہوں نے تو مجھے شہزادیوں کی طرح رکھا تھا، لیکن نہ جانے ان کی اس حرکت کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ میں نے اس سے زیادہ پوچھ گچھ کرنا مناسب نہ سمجھا، ویسے بھی وہ ابھی مکمل طور پر صحت یاب نہیں ہوئی تھی۔ کچھ ہی ہفتے بعد میں اسے لے کر رات کے اندھیرے میں اپنے گھر واپس آ گئی اور یہاں آ کر بھی کسی کو نہیں بتایا کہ میری بیٹی لائبہ زندہ سلامت ہے، کیونکہ میں اس بات کا کسی کو بھی پتہ نہیں چلنے دے سکتی تھی۔ ایک دن میں گھر کا کچھ سودا سلف لینے بازار گئی، وہاں سے واپسی پر میں اپنی بیٹی کے سوٹ لینے بازار چلی گئی۔ میں ایک دکان پر کھڑی دکاندار سے کپڑے کی قیمت کو لے کر بحث کر رہی تھی کہ وہاں اچانک سے میرا داماد کسی غیر لڑکی کے ہمراہ داخل ہوا۔ دونوں کے درمیان کافی گپ شپ اور محبت نظر آتی تھی۔ اس نے مجھے اور میں نے اسے دیکھ لیا تھا۔ داماد کو کسی اور عورت کے ساتھ دیکھ کر میں حیران ہوئی تھی، کیونکہ ابھی اس کی بیوی کو مرے ہوئے 8 دن نہیں ہوئے تھے کہ وہ کسی اور عورت کے ساتھ وقت گزارنے پر آ گیا تھا۔ مجھے اپنی بیٹی کے ساتھ ظلم کی وجہ سمجھ آ گئی تھی۔ میں خاموشی سے دکان سے باہر نکل آئی۔ مجھے کچھ تو اب سوچنا ہی تھا۔ میں اپنی بیٹی کو ساری زندگی یوں لوگوں کی نظروں سے چھپا کر تو نہیں رکھ سکتی تھی۔ میں نے گھر آ کر اپنی بیٹی کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا اور اسے بتایا کہ اب یہی وقت ہے کہ ان پر خلا کا کیس دائر کر دیا جائے اور علیحدگی اختیار کی جائے، لیکن میری بیٹی نے مجھے بتایا کہ اس کا منصوبہ کچھ اور ہے۔ آپ ان پر میرے قتل کا کیس دائر کریں اور پولیس کو ساتھ لے کر گاؤں جائیں۔ گاؤں میں ان لوگوں کی بہت عزت ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ان کا مکروہ چہرہ سب کے سامنے بے نقاب ہو۔ مجھے اپنی بیٹی کی یہ بات مناسب لگی اور میں تھانے جا پہنچی۔ میرا دل بہت گھبرا رہا تھا۔ شکر ہے وہاں ایک لیڈی پولیس آفیسر میری جاننے والی نکل آئی۔ دراصل ان کا بچہ میری ہی کلاس میں پڑھتا تھا اور یوں میں نے اپنی بیٹی کے قتل کی FIR درج کروا دی۔ اگلے دن پولیس نے اپنی کارروائی شروع کی اور گاؤں جا کر تفتیش کی، جس پر زیادہ تر لوگوں نے یہی بیان دیا کہ میری بیٹی کا سسرال گاؤں کا مہذب گھرانہ ہے۔ میں نے پولیس سے قبر کشائی اور پوسٹ مارٹم کی درخواست کی، جسے سن کر میری دوست ٹیچر انم اور اس کی بہن کے ہاتھوں کے طوطے ہی اڑ گئے تھے اور وہ فوراً میری جی حضوری کرنے لگے کہ تمہاری بیٹی کو ہم نے نہیں مارا، وہ اپنے سسرال میں خوش تھی اور اپنی ہی موت مری ہے۔
लेकिन मेरा दिल अंदर से छलनी हुआ पड़ा था। मैंने उनकी एक भी ना सुनी और पुलिस से कब्र खुदवाने की दरखास्त की। यूं गांव के मुअज्जिज अफराद के सामने एक शाम को कब्र को दोबारा से खोला गया और ये सब देखकर सबकी आंखें फटी की फटी रह गईं कि अंदर कोई भी इंसानी मुर्दा जिस्म मौजूद ही नहीं था। ये सब देखकर तो मेरी बेटी की सांस के छक्के छूट गए थे। लोगों ने वहां गवाही दी कि कब्र में लाश को हमारे सामने उतारा गया था और बकायदा जनाजा पढ़कर दफनाया गया था। यहाँ ये बात तो साफ जाहिर हो गई कि लड़की की मौत तबई नहीं है। घर वाले जरूर कुछ छुपा रहे हैं और इसलिए लाश को गायब कर दिया है। पुलिस ने मेरे दामाद और उसकी मां को हिरासत में ले लिया और उनके खूब शोर मचाने के बावजूद भी उन्हें ले जाकर पुलिस स्टेशन में बंद कर दिया गया, जहां दिन रात उनकी खूब तवाज़ा और खातिरदारी होती। उसके बाद दोनों माँ बेटे ने सच उगल ही दिया, जिसे सुनकर मेरे तो होश ही उड़ गए थे। मेरी बेटी के साथ जो कुछ भी हुआ ये सब इंतकामी कार्रवाई थी और इस इंतकाम ने एक मर्तबा फिर मुझे मेरे माजी में ला खड़ा कर दिया था, जिससे पीछा छुड़ाकर मैं भाग निकली थी। आज से कई साल पहले मेरा रिश्ता मेरे वालिदैन ने अपने मर्जी से तय किया, तो मुझे इस रिश्ते पर एतराज था क्योंकि मैं किसी और लड़के को पसंद करती थी और उसी से शादी करना चाहती थी। लेकिन जिस लड़के को मेरे वालिदैन ने मेरे लिए पसंद किया था वो भी मुझे पसंद करता था। उसका नाम असद था। असद ने मुझसे रिश्ता अपनी मर्जी से कायम किया था। मैंने असद के वालिदैन और बहन भाइयों को ठीक से नहीं देखा था। मुझे तो उसमें दिलचस्पी ही नहीं थी। मैं तो किसी और लड़के से शादी करना चाहती थी। मंगनी के बाद असद मुझसे अक्सर मिलने आने लगा, लेकिन मैं उसमें कोई दिलचस्पी ना लेती। वो जब भी मुझसे मिलने आता तो महंगे तोहफे तहाइफ लाता, जो उसकी मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत थे। लेकिन मैंने कभी भी उन तोहफों को अहमियत नहीं दी और उठाकर बेदिली से फेंक देती। आखिरकार हमारी शादी की तारीख तय हुई और असद का मिलना जुलना मुझसे कम हुआ, तो फिर मुझे भी अपने पसंदीदा लड़के के साथ मिलने का मौका मुयस्सर आ गया। मैंने उसके साथ मिलकर घर से भागने का प्लान बनाया और ऐन बारात वाले दिन मैंने घर से भागकर सलीम, जिससे मैं मोहब्बत करती थी, उससे शादी कर ली। शादी के बाद मेरे शोहर ने मुझे इतना खुश रखा कि मैं कभी भी पलटकर अपने घर नहीं जा सकी और ना ही कभी उनसे राब्ता करने की कोशिश की। एक रोज रोड एक्सीडेंट में सलीम फोत हो गया। सलीम का फोत होना मेरे लिए बहुत बड़ा सदमा था। उसके बाद भी मैंने वालिदैन के दर पर जाने की हिम्मत ना की, लेकिन मेरी बेवफाई का सदमा तो मेरे वालिदैन ने बर्दाश्त कर लिया था, जबकि असद ये खबर बर्दाश्त ना कर सका और उसने अपनी जान दे दी। उस दिन के बाद से उसके खानदान का वाहिद मकसद मुझे ढूंढना और मुझसे इंतकाम लेना था। इस मकसद के लिए सबसे पहला वार उन्होंने मेरे शोहर पर किया था, जिसकी मौत को आज तक मैं एक हादसाती मौत समझती रही। वो भी एक कत्ल था जो असद के घराने ने सोची समझी साजिश के तहत करवाया था। उस खानदान को अब भी सुकून न आया और उन्होंने दूसरे वार की तैयारी शुरू कर दी। जिस स्कूल में मुझे नौकरी मिली थी वहां असद की बहन टीचर बनकर आई और अनम, जिसे आज तक मैं अपनी दोस्त समझती थी, वो मेरी सबसे बड़ी दुश्मन निकली। उसने निहायत ही चालाकी से पहले मेरा एतमाद जीता और फिर अपनी बहन के बेटे का रिश्ता मेरे सामने रख दिया। इस सारे मंसूबे की असल लीडर अनम की बहन, जो मेरी बेटी की सास थी, जिसका इरादा मेरी बेटी को रास्ते से हटाकर मुझे सारी जिंदगी के लिए तड़पाना था। लेकिन इससे पहले ही मेरी बेटी हामला हो गई और अल्लाह ताला ने यहाँ भी उसकी मदद की। फिर उन्हीं की साजिश से मेरी बेटी ने अपना बच्चा खो दिया, जो कि उन्हीं का खून था, लेकिन उसकी जान बच गई। इस हकीकत का अदराक मुझ पर आज हुआ था कि अनम और उसकी बहन असद की बहनें थीं, जिन्हें शादी से पहले मैं अपनी गैर तवज्जोही की वजह से देख ना सकी थी। जब अनम और उसकी बहन ये सब कुछ सुना रही थी, मेरे पैरों तले से जमीन निकलती जा रही थी। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि इंसान बदले की आग में इस कदर अंधा भी हो सकता है। वो गुनाह जो मैंने किया ही नहीं था, उसकी सजा उन औरतों ने मुझे और मेरी बेटी को दी थी। जब वो लोग कहानी सुनाकर बस कर चुकी और उनके पास बोलने को कुछ ना रहा, तो फिर मैंने अपनी बेटी को घर से बुला लिया और जब वो सबके सामने जिंदा सलामत आई तो सबकी आंखें खुल गईं। मैंने पुलिस को आगे की कहानी सुनाई कि कैसे जनाजे के वक्त मुझे हकीकत का इल्म हो गया था और मैंने अपनी बेटी की जान बचा ली थी। बेशक उन्होंने मुझसे मेरा शोहर छीन लिया और अब मेरी बेटी छीनने की कोशिश भी की, लेकिन इन सबको भी खुदा ने दुनिया में जलील और रुसवा कर दिया था और वो दुनिया में तो सजा काट ही रहे थे।
लेकिन जो सजा आखिरत में मिलनी थी उसका हिसाब अभी बाकी था। 1 साल बाद मैंने लाइबा की दूसरी शादी कर दी थी। आज वो अपने घर में बहुत खुश है। वो जब भी मुझसे मिलने आती है तो उसे देखकर मुझे एक बात याद आ जाती है कि सच्ची कहा है किसी ने कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।